बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नजम अली ख़ान और आज का वीलॉग जो है वो बिल्कुल मौजूदा सूरत हाल के ऊपर है। इमरान खान के तिब्बी मुआइने के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको बताना ज़रूरी है, जिनको क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहली बात ये कि बहुत सारे यूथिये ये सोच रहे थे, ये समझ रहे थे कि इमरान खान जेल के अंदर मर चुका है। वो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ चुके थे वजाहत एस खान की खबर के बाद। अब बहुत सारे वो शौक में हैं, पता नहीं उनको इससे क्या मसला हुआ और उनको पता चला, उन्होंने देखा कि इमरान खान ज़िंदा है। बहरहाल साबित हो गया कि इमरान खान ज़िंदा है, मौजूद है। वो जो बहुत सारे ख्वाब लेकर बैठे हुए थे, क्यों लेकर बैठे हुए थे मुझे नहीं पता, ये आप उनसे पूछिएगा कि उनको इमरान खान की लाश क्यों चाहिए थी और वो एक ज़िंदा सेहतमंद इमरान खान को देखकर परेशान क्यों हो गए हैं, उनकी बोलती क्यों बंद हो गई है, वो आएँ बाएँ शाएँ क्यों कर रहे हैं, खसियानी बिल्ली की तरह खंबा क्यों नोच रहे हैं। जी हाँ, और इमरान खान ज़िंदा भी है और दूसरी बात, इमरान खान मुकम्मल तौर पर सेहतमंद भी है। मैंने इससे पहले भी कहा था कि जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश की गई थी उसमें कहा गया था कि इमरान खान का ब्लड प्रेशर हाई है, उसे बेचैनी रहती है, उसकी दिल की धड़कन कुछ तेज़ हो जाती है। ये ऐसी बातें हैं, जब हम 74 बरस के एक बाबे को देखते हैं, एक बुज़ुर्ग को देखते हैं, तो उनमें ये चीज़ हरगिज़ गैर मामूली नहीं है, बल्कि इससे बहुत कम उम्र, इस वक्त तो 40 और 50 साल के मर्दों को देख लीजिए, उनको दिल के आर्ज़े हैं, उनको शुगर है, उनको आप ये समझें कि जिगर के गुर्दों के अमराज हैं, उनका हार्ट के मसाइल बहुत ज़्यादा जो हैं वो हैं। लेकिन इमरान खान बिल्कुल हट्टा कट्टा है, ठीक ठाक है। इससे एक और बात साबित हो गई कि 3 साल से इमरान खान जेल में है, हुकूमत की तावील में है और उसको वहाँ पर बेहतरीन खुराक दी जा रही है, ऐसी खुराक जो उसकी सेहत को बरकरार रखे हुए है और उसको किसी किस्म का मर्ज नहीं होने दे रही। उसको वहाँ पर मुकम्मल एक्टिविटीज़, जो भी वो एक्टिविटीज़ करना चाहता है, उसकी सहूलत हासिल है। लिहाजा इमरान खान ज़िंदा भी है, इमरान खान जो है वो सेहतमंद भी है। और ये भी कहना है कि ख़ुद मैं समझता हूँ कि बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यूट्यूबर्स जो हैं या उनके जो जितने भी ये पिट से आपा डाल के बैठे हुए थे, जो बड़े बड़े दावे कर रहे थे, ख़ास तौर पे मैं उनके हवाले से बात करना चाह रहा हूँ, जो ये कह रहे थे कि बस साड़ी गल हो गई है, इमरान खान आ रहा है, हुकूमत की टांगें कांप रही हैं, हुकूमत जाने वाली है, ये अब इसके बाद देखिएगा ये बनी गाला जाएगा, ये नथिया गली जाएगा, ये पता नहीं कहाँ जाएगा, और फिर इसके बाद ये ऐवान वज़ीर आज़म जा रहा है, शहबाज शरीफ वहाँ से आ रहा है। वो सारी की सारी चीज़ें भी गलत साबित हो गई। इनको तो यहाँ तक ये तक पता नहीं चला। जी हाँ, जो लोग बड़े बड़े दावे कर रहे थे, बुलंदो बांग दावे, हमारे ज़राए ने ये बता दिया, हमारे ज़राए ने वो बता दिया, और तुम्हें कख नहीं पता, टकेगा नहीं पता। तुम्हें ये नहीं पता कि अल शिफा और शिफा इंटरनेशनल जो है उसके बाहर जो गाड़ी पहुंची थी उसमें इमरान खान मौजूद नहीं था। इमरान खान को पिम्स ले जाया गया और तुम वो लोग जो वहाँ पर, मैं अखबारात को देख रहा था, बड़ी बड़े बावसूख ज़राए वाले सहाफ़ी जो थे, आज अखबारात में जो ख़बरें शाया हुई हैं, जो टीवी चैनल्स पे चलती रहीं, जो दावे किए जाते रहे, जिस गाड़ी को ये चूमते चाटते रहे, उसमें क्या था? बाज़ लोग कहते हैं कि आबिद शेर अली की गाड़ी थी, चलें खैर जिसकी भी थी, वो उस गाड़ी को चूमते चाटते रहे, जिनका ये दावा था कि उनको सब खबरें पता होती हैं, वो जेल के पता नहीं कौन से रास्ते से, किस दरवाजे से, कहाँ से कौन अंदर घुस के किस तरह मुज़ाकरात करता है, इमरान खान के पाँव पकड़ लेता है, सब झूठ होता है। और ये झूठ एक मरतबा फिर साबित हो गया। इनको पता ही नहीं चला उस वक़्त तक, जब तक कि अताउल्लाह तारड़ वफाकी वज़ीर इत्तलात, उन्होंने ख़ुद एक ट्वीट करके तस्दीक की कि उनको पिम्स में ले जाकर ये मुआयना करवाया गया। ये सारे वो हैं डब्बा पीर जो है ना, सारे के सारे ये यूट्यूबर्स जो बड़े बड़े चैनल्स को, बाहर के चैनल्स को भी बड़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन फराहम कर रहे थे, इंटरव्यूज़ दे रहे थे, इंडिया के चैनल्स को दे रहे थे। ये सब के सब वो डब्बा पीर हैं भाई, वो डब्बा पीर हैं। जो एक डब्बा पीर साहब कहते हैं कि अपने किसी मुरीद के घर गए और उनके सामने खाना आने लगा, तो उन्होंने उससे पहले बैठे और बैठ के बड़ा ज़ोर लगाने लगे, हरकतें इधर उधर खींचो, इधर करो, वो करो, फलां कर दो, धक्का दो, पता नहीं क्या क्या हरकतें करते रहे। जैसे ये इमरान खान साहब भी किया करते थे इस किस्म की उल्टी सीधी हरकतें, कभी दुपट्टा ले लेते थे, कभी नकलें उतारते थे। खैर बहरहाल वो पीर साहब जो थे उन्होंने इस किस्म की हरकतें करना शुरू कर दी। मरीद ने पूछा कि सरकार ये आप क्या कर रहे हैं?
پیر صاحب نے کہا کہ یہاں سے ہزاروں میل دور ایک سمندر میں ایک کشتی ہے، اس میں میرے مرید بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کشتی سمندر کے اندر ایک طوفان میں پھنسی ہوئی ہے، میں ان کو بچا رہا ہوں، ان کو نکال رہا ہوں، ان کی مدد کر رہا ہوں، میں ان کو دیکھ رہا ہوں، پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے مدد کرنے دو۔ تھوڑی دیر بعد پیر صاحب نے کہا کہ وہ ان کو میں نے طوفان سے بچا لیا، نکال لیا، جاؤ اب میرے لیے کھانا لے کر آؤ۔ زبردست تھا وہ مرید جو تھا، بڑا کائیاں تھا، اس نے کیا کیا کہ شاید اندر سے وہ تھوڑا بہتا جو ہے دیوبندی یا وہابی ہوگا، پکا بریلوی نہیں ہوگا، کوئی اسی قسم کی، اس کو شک آیا۔ اس نے کیا کیا کہ چاولوں کا ڈھیر تھا، چاولوں کے ڈھیر کے نیچے اس نے دیسی گھی کی تہ لگائی، اس پر شکر رکھی، اس کے اوپر چاول رکھ دیے، سادہ روکھے چاول۔ پیر صاحب کے سامنے آئے، پیر صاحب دیکھ کر چاولوں کو دیکھا انہوں نے اور جلال میں آ گئے، کہنے لگے یہ کس قسم کا کھانا ہے، یہ سوکھے روکھے چاول مجھے دے رہے ہو؟ تو مرید نے کہا حضور آپ ہزاروں میل دور سمندر میں اپنے مریدوں کو طوفان میں پھنسے ہوئے دیکھ سکتے ہو، اور تینوں موت پہندی ہے، تیریاں اکھاں خراب نے، کی ہویا ہے تینوں چولاں دے تھلے، یہ چاولوں کے نیچے تجھے گھی اور شکر نظر نہیں آ رہا، وہ تجھے نظر آ رہے تھے۔ یہی حال ہمارے ان صحافیوں کا ہے، یوٹیوبرز کا ہے۔ تو بھائی جان، جس قسم کی سیاست اور جس قسم کا پرینک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ان کو سیاست بھی سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ان میں سے بیشتر واقعی وہ ہیں جن کے بارے میں عمران خان نے اپنی پہلی تقریر کرتے ہوئے ایک دکھایا تھا کہ یہ دیکھیے یہ بچے جو کہ ان کی ذہنی نشوونما نہیں ہو پاتی اور یہ ذہنی طور پر کمتر رہ جاتے ہیں، تو یہ اسی قسم کے شاہد اللہ صاحب کے جو چوہے ہیں، یہ ان کا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے ایک خاص پیغام ہے۔ اور اس سے آگے بڑھتے ہوئے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک بہت بڑی موو جو تھی وہ ڈیفیوز کر دی گئی ہے۔ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ جناب عمران خان کی بیماری کے حوالے سے ایک بڑی سیاست کی جائے گی، اور اب بھی جو ہے میں اس کے بعد بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہ بیان کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ جناب شفا انٹرنیشنل کیوں نہیں لے کر گئے، آپ پمس کیوں لے کر گئے ہیں؟ اب ذرا غور کیجئے گا اس ڈٹائی پہ، اس بے شرمی پہ، بلکہ اس بے غیرتی پہ۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ کا ایک پیارا ہے، وہ شدید، آپ کے مطابق وہ شدید بیمار ہے، وہ مرنے والا ہے، اس کو علاج کی ضرورت ہے۔ اب آپ علاج کو ترجیح دیں گے یا آپ ہسپتال کو ترجیح دیں گے؟ آپ مجھے بتائیں نا کہ آپ کا انٹرسٹ کس کے اندر ہے؟ مریض کے اندر ہے، اس کی صحت کے اندر ہے، یا آپ کسی خاص ہسپتال کا بل بنوانا چاہتے ہیں، وہاں لے جانا چاہتے ہیں، اس کا آپ اس ہسپتال کے ایجنٹ ہیں، یا آپ اس اپنے پیارے کے جو ہے اس کا درد دل رکھتے ہیں، اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں؟ بھائی اس ہاسپٹل میں نہیں لے کر کے، ڈاکٹر عظمیٰ خان ساتھ تھیں، انہوں نے وہاں پر ہر مرحلے پر تصدیق کی کہ ہاں یہ اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹس ہیں جو یہاں پر موجود ہیں، جو یہ معائنہ کر رہے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد اب کم از کم صحت اور بیماری والا معاملہ تو آپ رہنے دیجئے گا، یہ ڈرامے بہت ہو چکے ہوئے ہیں۔ اور جب آپ موازنہ کرتے ہیں نواز شریف کے ساتھ، تو پھر نواز شریف کے حوالے سے جو رپورٹس آئی تھیں وہ کس نے دی تھیں؟ آپ کو یاد ہے؟ وہ ڈاکٹر یاسمین راشد نے دی تھیں، انہوں نے اس کو اوکے کیا تھا۔ وہ ڈاکٹر فیصل سلطان نے دی تھی، وہ جو شوکت خانم والے ڈاکٹر فیصل ہیں، یہ ڈاکٹر فیصل نے ان کو اوکے کیا تھا۔ اس کے بعد آپ نے کیا ڈاکٹر شمسی کی رپورٹ نہیں پڑھی تھی؟ وہ تمام کی تمام تو تصدیق ہوئی تھی۔ یہاں پر میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا جب یہ فیصلہ آیا، میں نے تب بھی یہ سوال اٹھایا تھا کہ ان صاحب کو بیماری ہے کیا؟ بلڈ پریشر ہائی ہے نا؟ تو جب آپ جیل میں رہتے ہیں، جب آپ کا ایک بڑا ایک اسٹارڈم ہوتا ہے، آپ پورا دن مصروف رہتے ہیں، لوگ آپ کی تعریفیں کرتے ہیں، آپ کو کسی ایک جگہ پر جا کر اکیلے رہنا پڑ جاتا ہے، تو پھر اس کے نتیجے میں یقینی طور پر آپ کو بے چینی تو ہوگی۔ اور اس کے جو اس میڈیکل رپورٹ میں بھی جو کہا گیا تھا، جو مشورہ دیا گیا تھا، وہ یہی تھا کہ ان کی اپنی اہلیہ کے ساتھ ملاقاتیں بڑھا دیں۔ کوئی رومانٹک سے ڈاکٹر ہوں گے جنہوں نے یہ مشورہ دے دیا ہوگا، ان کی اہلیہ سے ملاقاتیں بڑھا دیں ان کی۔ باقی وہ جیل میں ایڈجسٹ ہو چکے ہیں، جیل میں سیٹ ہو چکے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا جناب شفا انٹرنیشنل سے ہی علاج ہونا چاہیے، تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ بھی حکم جاری کرنا پڑے گا کہ تمام لوگ پرائیویٹ ہاسپٹلس میں جا کر تمام قیدی علاج کروا سکتے ہیں، ان کو رولز تبدیل کرنا پڑیں گے، کسی ایک بندے کے لیے تبدیل نہیں ہوں گے۔ اور اگر کوئی وہاں ان کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ بتا دیں۔ اور آخری بات، اب ٹائم فش ہو گیا، یعنی کہ فارغ ہو گئے۔ اب آپ کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں، آپ ایک سسٹم کے اندر آئیں، آپ اسمبلی کو، آپ اس آئین کو، آپ اس کو تسلیم کریں، اس کے ساتھ چلیں۔ اور مذاکرات بھی حکومت کے ساتھ اس لیے کہ فوج آپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی،
फ़ौج आपके साथ बात नहीं करना चाहती, और फ़ौज का ये आइन के तहत, कानून के तहत और जितनी भी अच्छी सियासी जमहूरी रवायात हैं उनके मुताबिक आपसे डायलॉग करना बनता भी नहीं है। आपने बात सियासी लोगों से ही करनी है। ये जो आपको अब तक उम्मीद थी ना, इस उम्मीद को अब आप तोड़ दें। जिस अहमकों की जन्नत में आप अब तक रह रहे थे ना कि फ़ौज आएगी और इमरान खान की बड़ी मकबूलियत है और बड़ा ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कोई मकबूलियत नहीं है। और अगर आपने, मैं आपको ये अभी बता देता हूँ, अगर आपने 27 सितंबर वाली हरकत की तो इतने जूते पड़ेंगे कि शायद पहले नहीं पड़े होंगे, और आप जूतों की गिनती भी नहीं कर सकेंगे। मामला चेंज हो चुके हुए हैं। पाकिस्तान बहुत तेज़ी के साथ आगे जा रहा है। अब इस किस्म की हरकतें इस पाकिस्तान में काबिल कबूल नहीं होंगी। आप रुकावट नहीं डाल सकेंगे, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ। वैसे आपका IQ लेवल मैंने आपको पहले बता दिया। आपके साथ एक सिंपल सा प्रैंक हुआ, आप उसको डिटेक्ट नहीं कर सके, आपको पता नहीं चल सका, आप अपने ही लीडर की मौत के जो हैं ख्वाहां रहे। मुझे आखिर में बता देना कि आप उसकी लाश क्यों चाहते हैं, सिर्फ इसलिए कि सियासी फ़ायदा उठा सकें। आप वाकई उसके हमदर्द हैं, आप वाकई उसके फॉलोअर्स हैं, आप वाकई उससे मोहब्बत करते हैं। जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो क्या आप इस पर उदास हो जाते हैं कि वो बीमार नहीं है, उसको कोई संगीन मर्ज नहीं है, या वो मर नहीं गया? आप इस पर चुप कर जाते हैं, आप इस पर जो है आपको चुप लग जाती है, आपका जो है दिल बैठ जाता है कि वो मरा नहीं है। भाई नहीं मरा, मुझे खुशी है, और मैं मुबारकबाद देता हूँ कि पाकिस्तान के सिस्टम को, जो एक साबिक वज़ीर आज़म को जो वहाँ पर मौजूद है, उसको VVIP तरीके से उसने रखा हुआ है और उनको इलाज की सहूलतें दे रहे हैं, सही रह रहे हैं, सेट हो गए हैं, एडजस्ट हो गए हैं। आप भी अपनी अपनी ज़िंदगी में एडजस्ट हो जाएं, यही आपसे कहना है।